अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं 10 तक। सबसे पहले जिक्र 10 तक की उन स्टोरीज का जिन पे आज देंगे 10। खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 ने। कौमी असम्बली और सेनेट इजलास सियासत की नजर। वफाक और सिंध एक बार फिर आमने सामने दिखाई दे रहा है। इस वक्त कोरोना चैलेंज है या फिर 18वीं तरमीम? क्या सियासत अहम है या फिर अवाम? ये सवाल आज के प्रोग्राम में उठाएंगे। लॉकडाउन में नरमियां लाने वाले ममालिक एक बार फिर कोरोना के निशाने पर। क्या हमने लॉकडाउन हटाकर गलती तो नहीं कर दी? क्या हम एक लॉकडाउन में नरमियों के मुतहम्मिल हो सकते हैं? और फिर तालीमी पॉलिसी पर भी वफाक और सिंध तकसीम। क्या सिंध के स्कूल वाकई अगले 6 माह बंद रहेंगे? ये सवाल भी आज के प्रोग्राम का हिस्सा होगा। पॉइंट स्कोरिंग, बयानबाजी, लफ्जी गोलाबारी, इल्जामात और तनकीद, ये सब हमारी सियासत का खासा है और शायद सियासतदानों का पसंदीदा मशगला भी। मगर बदकिस्मती से ये सब उस वक्त हो रहा है कि जब मुल्क को एक बहुत बड़ा चैलेंज दरपेश है। दुनिया इस वक्त कालमी वबा से लड़ रही है, जबकि हमारी सियासी जमातें एक दूसरे के खिलाफ सफारा दिखाई दे रही हैं। 2 माह तक लॉकडाउन का सामना करने वाले ऐवान ज़ेरी यानी कौमी असम्बली और ऐवान बाला यानी सेनेट के सेशंस बहाल हो गए हैं। इन इजलासों का इनेकाद आम हालात में नहीं बल्कि इंतहाई गैर मामूली हालात में किया जा रहा है। ये इकदामात के साथ हो रहे हैं जब मुल्क भर में ट्रांसपोर्ट बंद है। अरकान असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए खुसूसी परवाजें चलाई गई हैं। आम लोगों को कोरोना टेस्टों की सहूलत मैसर नहीं है। इस्तेदाद कार के हवाले से रोना रोया जाता है, जबकि तमाम अरकान असम्बली के कोरोना टेस्ट किए गए हैं। अलगर्ज ये कि अवाम के टैक्सेस का करोड़ों रुपया इजलासों के इनेकाद में सर्फ हुआ, मगर नतीजा क्या निकला? खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 ने। इन इजलासों में क्या हुआ, जायजा लेने की कोशिश करते हैं। मुनफरिद बातें, नई नई मंतके और बेपर की उड़ाना तो चंद वफाकी वज़रा का वतीरा रहा है। खासतौर पर कोरोना मामले पर हुकूमत के मुतज़ाद बयानात कंफ्यूजन बढ़ाते रहे। गुज़श्ता रोज वफाकी वज़ीर मुराद सईद ने बताया कि अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क वज़ीर आज़म इमरान खान के मुतारिफ करदा स्मार्ट लॉकडाउन की पैरवी कर रही है। यानी अमरीका जैसी सुपर पावर भी पाकिस्तान से सीख रही है कि लॉकडाउन क्या होता है। स्मार्ट लॉकडाउन का कंसेप्ट जब इमरान खान ने दिया तो अभी न्यूयॉर्क की तरफ से न्यूयॉर्क शहर का गवर्नर कहता है कि पाकिस्तान में जो कॉन्टेक्ट ट्रैकिंग और कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग के ऊपर स्मार्ट लॉकडाउन का कंसेप्ट आप लेके आए थे, न्यूयॉर्क उसको फॉलो करने जा रहे, पसंद नहीं आया। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो क्लस्टर लॉकडाउन की बात की थी और स्मार्ट लॉकडाउन, बर्तानिया का प्राइम मिनिस्टर उसी कॉन्सेप्ट को आगे लेके जाने की बात करते हैं और अपनी कौम से अपील करते हैं कि हमने स्मार्ट लॉकडाउन के ऊपर जाना होगा। दुनिया फॉलो करती है, इनको पसंद नहीं आता। ये मुराद सईद कह रहे हैं और याद रहे कि मुराद सईद की तकरीर का जब आगाज हुआ था तो फिर ऑपोजिशन वॉकआउट करके ऐवान से बाहर चली गई थी। ये भी याद रहे कि इससे पहले भी गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर गर्म पानी से कोरोना भगाने का नुस्खा दे चुके हैं, जबकि सूबाई वजीर साहब यास्मीन राशिद के मुताबिक कोरोना का इलाज पैनाडोल में है। ये भी बड़ा ज़रूरी है कि अगर आपके गर्म पानी जो है अगर आप वक्फे के साथ पी लें तो ये लंग्स में जाने की बजाय जो वायरस है ये पेट में चला जाता है और पेट में चला जाए तो ये किल हो जाता है। अब जरा सेनेट इजलास का रुख करते हैं। आज सेनेट इजलास में शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि वजीर आजम ने हरगिज नहीं कहा कि लॉकडाउन अशराफिया ने कराया। वजीर आजम ने कहा कि मुल्क में एक मजदूर तबका है, एक अशराफिया है और उसके पास लॉकडाउन में जिंदा रहने के वसाइल मौजूद है, लेकिन गरीब में सलाहियत नहीं है। हमने भूख और गुर्बत से जान बचानी है। माहिरीन ने कहा कि अगर लॉकडाउन रखा जाता तो लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले जाए। ताहम उनका ये 2 टोक अल्फाज में कहना था कि वजीर आजम ने ये नहीं, अशराफिया ने लॉकडाउन कराया है। समझते कि सिर्फ अमीरों की लॉकडाउन अनाउंस कर दिया जी, जल्दी से फौरी लॉकडाउन अनाउंस कर दिया। सोचा ही नहीं कि वो बेचारा दिहाड़ीदार, वो गरीब आदमी, वो रिक्शे वाला, वो जो बेचारा सारा दिन मेहनत करके आके अपने बच्चों का पेट पालता है, उसका क्या बनेगा? नहीं, अमीरों ने सोचा अच्छा जी 2-3 ये अमीरों को भी आता तो एकदम सारा एक एलीट ने फैसला कर लिया सारे मुल्क के लिए, सोचा नहीं किसी का। अब ये मुश्किल आ गई है कि कोरोना ना अमीर ना गरीब में फर्क ही नहीं करता। ये कह देना कि जनाब ये हमें ताने दे रहे हैं कि अशराफिया नहीं, देखिए समझने की बात है। और फिर सियासत में क्या होता है, कई दफा आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चीजों को कोट करते हैं और अपनी मर्जी से चीजों को डिस्टॉर्ट करने की कोशिश करते हैं। वजीर आजम ने यह हरगिज नहीं कहा कि ये लॉकडाउन अशराफिया ने करवाया। वफाकी हुकूमत के मुतज़ाद बयानात कन्फ्यूजन को मजीद बढ़ा रहे हैं। असम्बली इजलासों का मकसद तो कोरोना वायरस के खिलाफ एक कौमी इत्तफाक राय पैदा करना और मुश्तरका लाहेमुल मुरतब करना था, मगर अफसोस से कहना पड़ता है कि बदकिस्मती से ना तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इजलास में शिरकत करना मुनासिब समझा और ना अपोजिशन लीडर ही तशरीफ लाए। की अदम हाजिरी का शिकवा आज सेनेट इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शेरी रहमान ने भी किया।
آج آپ باہر دیکھیں لاک ڈاؤن کا کہ سب مطلب کھل گیا ہے, سب کچھ کھل گیا ہے, کوئی ایس او پیز نہیں ہے. اور میں سارے ملک کی بات کر رہی ہوں, لوگ عید کی شاپنگ کر رہے ہیں, ضروریات کی نہیں بات ہو رہی, صرف ہر چیز کھل گئی ہے. وہ کیوں کھل گئی ہے؟ یہ تو ایک ہیومن نیچر بھی ہے کہ آپ کھلیں, آپ گئے ہیں, رمضان کا بھی مہینہ ہے, لیکن وہ اس لیے کھل گئی ہے, اس لیے ایس او پیز کوئی نہیں قبول کر رہا, کیونکہ آپ کو ملک کے ہائیسٹ آفس سے بہت ہی مکسڈ میسج اور کنفیوز میسج مل رہا ہے. آپ کو ایک دن کہا جاتا ہے ہاں لاک ڈاؤن ضروری ہے, اگلے دن کہا جاتا ہے شاید یہ نہیں کرنا چاہیے اور سندھ نے جلدی کیوں کی, تیسرے دن کہا جاتا ہے بالکل اس کے بغیر کام نہیں ہوگا. شاہزیب خانزادہ جیو کے ایک اینکر نے تو پوری کلپ بنائی ہوئی ہے. پھر چوتھی دفعہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو اشرافیہ کے فیصلے ہیں. اب آپ کیا عوام کو میسج دے رہے ہیں؟ بڑے مشکل حالات ہیں, تراویاں لوگ پڑھ رہے ہیں, کانٹیکٹ ٹریسنگ نہیں ہو پا رہی, ٹیسٹنگ نہیں ہو پا رہی, آپ کے نمبرز قطعاً وہ نہیں ہیں جو حقیقی ذمے سے ہیں. حقیقت میں آپ کے نمبرز بہت اور ہیں, لیکن یہ سارے صوبوں میں مسئلہ پڑا ہے, کیونکہ یہ صرف وسائل کی تقسیم کی بات نہیں ہو رہی ہے چیئرمین صاحب. یہ ملک میں جب ایک میسج دیا جا رہا ہے کہ یہ اتنا سیریس ہے, کبھی ہے, آج نہیں ہے. ایک گانا ہوتا تھا بڑا مشہور ہمارے عمر والوں کو, آج پھر جینے کی تمنا ہے, کل پھر مرنے کا ارادہ ہے. یہ روز ہو رہا ہوتا تھا, آپ تو جانتے ہوں گے. واہ واہ, یہ تو مشاہد اللہ جاگ اٹھے, آج پھر جینے کی تمنا ہے, کل پھر مرنے. ٹھیک ہے, نہیں میں گا نہیں سکتی, سوری. جی تو یہ روز یہ میسج عوام کو آ رہا ہے. میرے ملازموں نے کہا باجی آپ کیا کہہ رہی ہیں, اندر آئیں, یہ واش کریں, وہ کریں. اب آپ نے نل لگا دیے سب کے وہ, لیکن ہمیں تو پرائم منسٹر تو کہہ رہے ہیں کبھی فلو ہے, کبھی بہت مہلک ہے, پھر کہتے ہیں یہ تو ایلیٹ ایشو ہے. وزیراعظم کی اسمبلی میں عدم حاضری کا شکوہ شاید اس لیے بھی جائز ہے کہ وزیراعظم نے خود ہی ہر اجلاس میں تسلسل سے حاضری یقینی بنانے کی یقین دہانی کرائی تھی. وزیراعظم اجلاس میں شاید اس لیے نہیں آتے کہ انہیں اپوزیشن سے شکوہ ہے کہ اپوزیشن کا رویہ درست نہیں ہے اور اپوزیشن محض سیاست کرتی ہے. مگر اب کی بار اپوزیشن تو کیا سیاست کرتی, خود وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے 18ویں ترمیم اور سندھ حکومت پر تنقید شروع کر کے اپوزیشن کی راہ ہموار کر دی. وزیر خارجہ کو سندھ حکومت سے صوبائیت کی بو آ رہی ہے. اس کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز قومی اسمبلی میں بھی کیا اور آج سینیٹ اجلاس میں بھی یہی الفاظ دہرائے. انہوں نے سندھ حکومت اور آرڈیننس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ سندھ ہمارا ہے, اس کے دارالحکومت میں پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کی اکثریت ہے, آپ صوبے کے ٹھیک بنے. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اندرون سندھ میں کون سا لاک ڈاؤن ہے, جیسے پنجاب میں لوہا منوایا, اب سندھ میں ہم اپنا لوہا منوائیں گے, تیاری کر لو. پیپلز پارٹی پر یلغار ہو گئی, سندھ پر تلوار چل گئی, ہرگز نہیں. سندھ ہمارا ہے, سندھ ہمارا ہے, سندھ کا دارالخلافہ ہمارا ہے. آج بھی سندھ کے دارالخلافے پہ اکثریت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور ایم کیو ایم ہماری جو حلیف جماعت ہے ان کی اکثریت ہے. تو ہم کراچی کا آپ کو زیادہ درد ہے اور ہمیں درد نہیں ہے, ہرگز ہمیں درد ہے. کراچی اتنا میرا ہے جتنا آپ کا ہے. آپ سندھ کے ٹھیکیدار مت بنے, یہ پورا پاکستان ہے اور ہم پورے پاکستان کی بات کر رہے ہیں. تبھی جب میں نے دیکھا, جب کل میں نے ان کی گفتگو سنی, میں نے کہا کیا ہو گیا پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی ایک زمانے میں وفاق کی علامت ہوا کرتی تھی, اور آج جس پیپلز پارٹی سے وفاق کی خوشبو آیا کرتی تھی وہاں آج صوبائیت کی بو آ رہی ہے. خدا را اس رویے کو بدلیے, خدا را سیاست کی خاطر یہ نہ کیجیے. کتنے ناداں ہیں کہ شعلوں کو ہوا دیتے ہیں. شاہ محمود قریشی کی تنقید کے جواب میں بلاول بھٹو بھی پھٹ پڑے. کہا کہ یہ نہ ہو کہ ہمیں بتانا پڑے کہ آپ کو وزیر اعظم بننے کا خواب کس نے دکھایا اور آپ نے ہماری پارٹی کیوں چھوڑی. سندھ میں لوہا منوانے والی بات واپس لیں یا پھر استعفیٰ دیں. میں آپ کے تھرو اور بڑا ایکسپریسولی ایکسپلسٹلی کنڈیم کرتا ہوں یہ کس قسم کا بیانیہ ہے کہ ایک وفاقی وزیر یا میرے جماعت سے سندھ کی بو آ رہی ہے. ایک وفاقی وزیر اس قسم کا الفاظ استعمال کر سکتے ہیں؟ یہ اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم تو ہر صوبے کے بات کرتے ہیں. میں مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ وزیر اپنا لفظ واپس لو, اور اگر وہ واپس لینے کو تیار نہیں ہے تو استعفیٰ دو. اس قسم کا بیان بازی ہم کسی بھی صورتحال میں برداشت نہیں کریں گے. اس قسم کی بیان سازی سے پاکستان کی وفاق کو نقصان پہنچاتا ہے. اس قسم کے بیان بازی سے آپ نقصان پہنچا رہے ہیں.
اور اس قسم کا بیان دینا جب ہم نیشنل یونٹی کی کوشش کر رہے ہیں. میں آپ کے طرف اپنا ہاتھ بڑھا رہا ہوں اور آپ اس ہاتھ پہ منہ پہ تماشا لگا رہے ہو. مجھے تو پتا ہے کہ کس نے اس وزیر صاحب کو جب وہ ہمارا وزیر صاحب تھا کس نے اپروچ کیا, کس نے وزیر اعظم بننے کا خواب دکھایا, اس وعدہ پہ کس وزیر صاحب نے میرے جماعت چھوڑا, اور اب بھی وہی وزیر اپنی جماعت میں وہی کھیل کھیل رہا ہے. ابھی بھی اپنا سیاسی لوہا عمران خان کا نہیں, پی ٹی آئی کا نہیں. گزشتہ روز بلاول بھٹو نے وزیر اعظم کو تعاون کی یقین دہانی کرائی تھی, مگر کیا وجہ ہے کہ وفاقی حکومت سندھ حکومت پر تنقید میں مصروف ہے؟ ایک اہم قومی معاملے پر سیاست کیوں کی جا رہی ہے؟ کیا ملک اس وقت سیاست حامل ہو سکتا ہے؟ انہی تمام تر سوالات کا جواب جانیں گے. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما سینیٹر شہریار رحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ شہریار رحمان صاحب آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو سندھ حکومت, جہاں سے کبھی وفاق کی خوشبو آیا کرتی تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے, آج صوبائیت کی بو آ رہی ہے. اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیے انہوں نے تو بڑا ہی وزیر خارجہ کو پتہ نہیں ہر تقریر کا جواب دینے کا کیا شوق پڑ گیا ہے, لیکن وہ ہر کمیٹی میں بھی اور اس طرح کی اجلاس میں بھی خود جواب دینا پسند کرتے ہیں سیاسی جو بھی رد عمل ہوتا ہے. اور انہوں نے بجائے حکومت کی کوئی واضح اور یا جامع پوزیشن کورونا وائرس پر یا لاک ڈاؤن پر یا آگے کیا پیش رفت ہے, اس کے بجائے انہوں نے سخت تنقید کا نشانہ بنایا پیپلز پارٹی کو. اور بو تو ان سے آ رہی تھی, افسوس سے میں کہوں گی, میں ایسی باتیں کرنا نہیں چاہتی, ایک عجیب جلنے کی بو آ رہی تھی پی ٹی آئی کے فرنٹ رو سے. وہ یہ کہ جس بنیاد پر میں نے کہا کہ دیکھیے ہر روز آپ خود تو کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے سندھ کی کارکردگی سے یا پیپلز پارٹی سے, لیکن دوپہر تک آپ کے نمبر 2 بریگیڈ ایک روز اخلاقیت کا جنازہ نکالتے ہیں, گاڑی گلوچ کرتے ہیں پارٹی کے خلاف. تو یہ کون سا ماحول ہے جس میں ہم کوئی ہم آہنگی پیدا کریں اور لوگوں کو حوصلہ دیں؟ تو بجائے اس کے کہ وہ تھوڑا سا اس بات کو آگے لے جائیں, انہوں نے ایک لمبی تمہید باندھنے کی کہ جی اجلاس تو آپ لوگوں نے دیر سے مانگا ہے. میں نے کہا اجلاس کی بات ہی نہیں ہو رہی, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کہاں ہے اور آپ کی پالیسی میں کیوں اتنا ابہام ہے. اسی وجہ سے لوگ جب لوگوں کو مکس میسج ملتا ہے تو یہ لاک ڈاؤن بڑی مشکل چیز ہے جی. اندر گھروں میں رہنا, اپنے روزگار سے پیچھے ہٹنا, اور پھر آپ نے دیکھا جس طرح کی شاپنگ لوگ نکلے تھے. یہ تو کمیونٹی بیس معاشرہ ہے ہمارا. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, آپ کا کنسرن اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے. آج وزیر خارجہ نے سندھ حکومت سے شکوہ کیا ہے کورونا ریلیف آرڈیننس کے معاملے پر بھی کہ سندھ حکومت کون ہوتی ہے کہ بجلی اور گیس کے بلوں کو معاف کر سکے؟ نہیں, ہاں دیکھیے اس پہ بھی جہاں تک بجلی اور گیس کی بات ہے, ہم نے وفاق سے کہا تھا اس پہ ریلیف دے دیں, آپ سب کو دیں. لیکن اگر وہ نہیں دینا چاہتے تو جب سندھ اگر دینا چاہ رہا ہے چلیں آپ کہہ دیں یہ آپ کا دائرہ اختیار نہیں ہے, تو وہ بھی نکال دیا گیا. باقی بہت سارے ریلیف میجرز ہیں اس قانون میں جو ان کے گورنر پاس کرنے تیار نہیں ہیں. وہ عوام کو جو بہت زیادہ ہارڈ ہٹ ہیں, جو ڈیلی ویج ارنرز ہیں, مزدور پیشہ لوگ ہیں, ایس ایم ایز ہیں, ان کے لیے یہ کیا گیا ہے تاکہ جتنا بھی ہم کریں, دیکھیے کم ہے, آپ کو بھی پتا ہے ہمیں بھی پتا ہے جو پوری دنیا میں یہ حال ہے, تو جتنا بھی ہم کریں کم ہے. تو اگر سندھ اپنی طرف سے بھی کرنا چاہ رہے, آپ کیوں روک رہے ہیں بھائی؟ آپ چلیے بجلی گیس نہ دیں لوگوں کو ریلیف, جبکہ پیٹرول اور گیس کی قیمتیں ساری دنیا میں کم ہو گئی ہیں, ساری دنیا میں کم ہو گئی ہیں. ایل این جی کی کم ہو گئی ہے, گیس کی کم ہو گئی ہے, بجلی کی ظاہر ہے کم ہو گئی ہے. فرنس آئل کا آپ حال دیکھیں. بلکہ ہم تو یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ لوگ سٹوریج کے لیے کیا کر رہے ہیں اور آگے مستقبل کی کیا منصوبہ بندی کر رہے ہیں. مستقبل چھوڑیں, یہ کیا یہ حکومت ایسی ہے کہ ان کو سوائے ڈے ٹو ڈے نیریٹو برقرار رکھنے کے علاوہ اور کچھ سمجھ نہیں آتا. بالکل. اور شہریار رحمان صاحب, ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم جس طرح دونوں طرف سے بیان بازی ہو رہی ہے, یوں لگتا ہے کہ انتخابات اب قریب آ گئے ہیں, کیونکہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم نے جیسے پنجاب میں لوہا منوایا ہے
अब सिंध भी तैयार हो जाए, वहां भी लोहा मनवाएंगे। तो यूं लगता है कि जैसे कोई इंतखाबी मेला सजने वाला है। कोरोना चैलेंज कम हो गया है, कोरोना खत्म हो गया है, लॉकडाउन ईज हो गया और अब फिर से सियासत जो है वो चमकना शुरू हो गई। देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूंगी, बहुत से मैंने प्रोग्राम देखे हैं जिसमें लोग कह रहे हैं कि दोनों तरफ से हो रहा है। अगर हम जवाब ना दें तो हमारे लोग, हमारी हल्के, हमारी कंस्टिट्यूंसीज और इवन आप लोग हमसे पूछते हैं कि आप लोग, आपका कोई डील हो गया, आप लोग जवाब नहीं दे रहे हैं उनको। तो हम इन्हीं के रद्द अमल में कुछ कहते हैं कि देखिए आप ये ना करें। आज भी मेरी तकरीर हो या चेयरमैन बिलावल की हो या उनका रद्द अमल हो, शुरू दिन से आप देखें हम शुरू में ये कहते हैं और आखिर में कहते हैं कि आप लोग होश के नाखून लें, वक्त की अहमियत समझें, मुल्क को ज्यादा मजीद इम्तिहान में ना डालें, अवाम को मुस्बत पॉलिसीज का इंतजार है और उनको जो भी अगर मुश्किल उनको कुछ आप कह रहे हैं मुश्किल में डाल रहे हैं, जो कोरोना वायरस की तरफ वजह से डाल रहे हैं, हम सबको डाल रहे हैं, हमें हालात ने डाला है। ये कोई ये हमारा अपना जबर नहीं है, ये जो बिल्कुल ठीक है। शेर-ए-मान साहब, मेरा ख्याल है कि आप बेहतर तौर पे इस पे कमेंट कर सकती हैं क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब आपके कलीग रहे हैं, आपकी जमात का हिस्सा रहे हैं। आप बेहतर तौर पे बता सकती हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब को वजीर आजम बनने की पेशकश किसने की थी? मुझे तो देखिए, वजीर आजम बनने की पेशकश के वो जब बात होती है, ये आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि वो कैंडिडेट अपने आप को तो समझ रहे थे और मैं इस तरह की तल्ख कलामी और जो उनकी पार्टी करती है कि आपने ये किया और जातियात पे मैं उतरना नहीं चाहती। मैं ये कहना चाहती हूँ कि उनको इतनी तो समझ होनी चाहिए, एज अ पीपल्स पार्टी के वो रह चुके हैं कायद माजी में, तो थोड़ी तो ट्रेनिंग ब्रश ऑफ हुई होगी कि आप बजाय इसके कि आपस में ये इछाड़ पिछाड़ करें, आप थोड़ा लोगों को हौसला दें। हमारे यहाँ तो यही पॉलिसी होती है और हम शुरू भी करते हैं इससे कि हम आपको तनकीद का निशाना नहीं बनाना चाहते। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मेरा ख्याल है कि शाह महमूद कुरैशी साहब की जो ट्रेनिंग है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, शाह महमूद कुरैशी साहब की तो खास तौर पे जो ट्रेनिंग है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और मेरा ख्याल है कि बड़ी मंजे हुए सियासतदान है शाह महमूद कुरैशी साहब और बड़ी मुदल्लल गुफ्तगू भी करते हैं। लेकिन थोड़ा अब वो मुदल्लल गुफ्तगू से अब थोड़ा वो पटरी से तो उतर रहे हैं ना आजकल। क्या वजह है इसमें? कोई विफाक वाला जो है वो बयानिया लेकर शाह महमूद कुरैशी साहब चले, या कोई शाह महमूद कुरैशी साहब की इनफरादी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ को पुरानी कोई ऐसी जो दुश्मनी या जंग है वो चल रही है और पुराने जख्म जो है फिर से हरे हो गए? तो मेरे ख्याल में पुराने जख्म उनके अपनी जो अंदर पीटीआई में एक जंग चल रही है जो सबको पता है और बड़ी खुली उनका तजाद है। पीटीआई में बड़े गिरोह बने हुए हैं, धड़े बंदियां हैं ऐसी हैं कि खौफनाक लेवल तक उनकी खुद की किश्ती को डगमगाते हैं और अखबारों की जीनत बनते हैं। तो हुकूमतों में ऐसा नहीं होना चाहिए और ये कुछ उनकी अपनी अंदर की जो स्ट्रगल है जिसलिए वो वजीर खारजा का वो छोड़ के मनसब छोड़ के वो रोज आजकल पॉलिटिकल जवाब देना चाह रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर का जब पूछते हैं तो वो जवाब देने उठते हैं। तो हमने कहा कि देखिए ठीक है आपकी हम इज्जत करते हैं लेकिन प्राइम मिनिस्टर लीडर ऑफ हाउस होते हैं, उनका कोई मुतबादिल नहीं है। या तो वो कह दें वो पार्लियामान से बिल्कुल दस्तबरदार हो गए हैं और उसको कुछ नहीं समझते हैं और उनके एक्शन से ये लग रहा है, लेकिन वो ये ऊपर नीचे बात ना, गोलमोल बात ना करें ना, क्योंकि इतना लंबे अब हम लोग जानों पर खेल के आए हैं, लोग कुछ पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं जो हमारे साथ फ्लाइट पे थे, ये सारा होता रहेगा। तो हम सब अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं। बड़े इस तरह की बिल्डिंग की बात हो रही है कि ये एयर कंडीशनिंग है, फील्ड ऑफ बिल्डिंग है। अब हालात तो खतरे से खाली नहीं है, तो हम इसलिए तो नहीं आए हैं कि आपके प्राइम मिनिस्टर भी ना आए और आप इसको सियासत की भेंट चढ़ा दें पूरे सेशन को। हम तो इसलिए आए हैं कि हम कह सकें कि पूछ के आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी आगे क्या है, आपकी कोविड के हवाले से प्लानिंग क्या है। जब आप लॉकडाउन खोलते हैं और पूरे मुल्क को दबाव में डालते हैं लॉकडाउन खोलने की, बिल्कुल ठीक है, और इस हवाले से कोई खास स्ट्रैटेजी सामने आनी चाहिए थी। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेर-ए-मान साहब आपके कीमती वक्त के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर शेरी रहमान हमारे साथ मौजूद थी और शेरी रहमान साहिबा ने आज सेनेट इजलास में कहा कि आज फिर जीने की तमन्ना है, कल शायद मरने का इरादा है। को मरने का इरादा कौन किए बैठा है, क्या कोरोना कल खतरनाक होने वाला है, इस मामले पर भी बात करेंगे। इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक। जर्मनी, फ्रांस, स्पेन और चाइना जैसे ममालिक जहां लॉकडाउन में नरमियां की गई, अब वहां एक बार फिर केसेस सामने आना शुरू हो गए।
इन ममालिक में लॉकडाउन में नरमियां खास SOPs के तहत की गई, जिन पर अमलदारी को हुकूमतों के साथ साथ अवाम भी यकीनी बना रहे हैं, मगर फिर भी केसेस का सामने आना खतरनाक है। हमारे यहाँ भी लॉकडाउन में नरमी तो की गई है, मगर एहतियाती तदाबीर नजरअंदाज हो रही हैं। लॉकडाउन में नरमी के दूसरे रोज भी मार्केटों और बाजारों में लोगों का रश लगा रहा। कराची, लाहौर, सरगोदा, कोयटा और पेशावर समेत कई शहरों में लॉकडाउन में नरमी के दूसरे दिन भी दुकानदारों और शहरियों ने हिफाजती पाबंदियों की धज्जियां उड़ा दी। दुकानदारों और शहरियों की जानिब से समाजी फासले का ख्याल नहीं रखा गया, बल्कि हुकूमत के तय करदा ज़ाब्ता कार की भी पाबंदी नहीं की जा रही। दूसरी जानिब मुल्क में कोरोना केसेस में तेजी से इजाफा हो रहा है और अब तक मोहलिक वायरस से 724 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। मुल्क भर में मोहलिक वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 32,500 से तजावुज कर चुकी है। इस बात का इकरार आज वफाकी वजीर असद उमर ने भी किया। वफाकी वजीर का कहना था कि कल जो हालात थे, ऐसा लगा जब उनमें नरमी का नहीं, कोरोना खत्म होने का ऐलान किया हो। डॉक्टर्स ने जो एहतियाती तदाबीर बताई हैं, उन पर अमल किया जाए। अगर बेएहतियाती की गई तो मजबूरन दोबारा बंदिशें बढ़ाई जाएंगी। उम्मीद है कि शहरी कोरोना की सूरत हाल को समझेगी। वफाकी वजीर का कहना था कि ईद की तैयारी जरूर करें, मगर हिफाजत भी करें। वज़ीर आज़म ने फैसला किया, NCC के प्लेटफॉर्म से फैसला हुआ कि क्योंकि बेरोज़गारी का बहुत बड़ा चैलेंज था, भूख का बहुत बड़ा मसला था, तो इसलिए NCC ने मुतफ़क्का तौर पर यह फ़ैसला किया कि कुछ बंदिशें कम की जाएं और लोगों को कारोबार और रोज़गार का दोबारा मौका दिया जाए। लेकिन मुझे ये कहना पड़ता है कि कल जैसे मैंने हालात देखे तो ऐसे लग रहा था कि लॉकडाउन में नरमी नहीं हुई है, जैसे कोई ऐलान किया गया कि कोरोना ही ख़त्म हो गया। तो ये जहन में रखने की ज़रूरत है कि कोरोना नहीं ख़त्म हुआ, हिफाजत आपने आज भी अपनी करनी है। ये बताने की जरूरत है कि कोरोना खत्म नहीं हुआ, हिफाजत आज भी करनी पड़ेगी। चीनी सरकारी मीडिया के मुताबिक वुहान में लॉकडाउन उठाने के बाद गुज़श्ता रोज फिर से कोरोना के केसेस सामने आए हैं, जिसकी वजह से चीनी हुकूमत ने 1 करोड़ 10 लाख अफराद पर मुश्तमिल वुहान की पूरी आबादी को कोरोना टेस्ट कराने का हुक्म दिया है। वुहान की पूरी आबादी का कोरोना टेस्ट किया जाएगा। मज़कूरा हुक्म वुहान के महकमा इंसदाद वायरस की जानिब से एक दस्तावेज के जरिए जारी किया गया है, जिसके मुताबिक हुक्काम को शहर के तमाम इलाकों में टेस्ट का मंसूबा पेश करने के लिए कहा गया है, जिसमें बताया गया है कि तमाम अफराद 10 दिन में किस तरह कोरोना टेस्ट के लिए तैयार होंगे। वुहान महकमा इंसदाद वायरस का कहना था कि कोविड-19 टेस्ट के लिए सबसे पहले पसमानदा और छोटे इलाकों को तरजीह देनी चाहिए। जहां चीन जैसा मुल्क अपने फैसलों पर नजरसानी कर रहा है, वहां क्या पाकिस्तान लॉकडाउन में नरमी का मुतहम्मिल हो सकता है? क्या एक बार फिर सख्त लॉकडाउन लगाना पड़ सकता है? इन तमाम तर सवालों का जवाब जानेंगे। इस वक्त सेक्रेटरी जनरल PM में डॉक्टर कैसर सज्जाद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि लॉकडाउन में नरमियों के बाद मुल्क भर में जो मनाजिर देखने को मिल रहे हैं, डॉक्टर साहब हम किस तरफ जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया। देखिए, बात सारी ये है कि हम बारहा कह रहे हैं कि ये हुजूम से और लोगों का रश जो है ये हमारे लिए बड़ा नुकसानदेह साबित होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली चूंकि ये लॉकडाउन में काफ़ी हद तक नरमी कर दी गई है, जिसकी वजह से लोग बेताब थे या बेचैन थे कि ऐसे रोडों पे नॉर्मल है। और अगर मैं ये कहूँ कि मुझे 2 दिन से ऐसा लगता है कि शायद कहीं से ये खबर आ गई है कि देयर इज नो कोरोना वायरस इन पाकिस्तान, कोई कोरोना का कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लिहाजा मेरे ख्याल में हर आदमी जो है वो बाहर है। और दूसरी बात सबसे इम्पोर्टेंट है कि लोगों ने जो SOPs है या जो हम डॉक्टर की हिदायत है उस पर बिल्कुल भी अमल नहीं कर रहे हैं। ना मास्क लगा रहा है कोई, ना ही कोई सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जा रहा है। अल्लाह ना करे कि ये इसमें और मजीद इजाफा हो, जो कि हमें साइंसी तौर पे नजर आ रहा है कि इजाफा होगा। और ईद में शायद हमारी जो है वो ईद में प्रॉब्लम्स काफ़ी नज़र आ रही हैं, क्योंकि जो अभी इन्फेक्टेड होंगे वो अगले 10-12 दिन में वो अच्छे खासे पिक्चर सामने आ जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। और बिल्कुल सही डॉक्टर साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी इस बारे में कह चुके हैं कि अगर केसेस खुदा न खास्ता बढ़े या पीक आ गई, हम कह नहीं सकते कि 1 माह में पीक आएगी या अगले 2 माह के अंदर पीक आती है, अगर पीक आती है तो हमें फिर से मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन करना पड़ेगा। तो आपका जो स्टैटिस्टिकल डाटा है वो क्या कहता है कि कब तक केसेस बढ़ेंगे, कब तक खुदा न खास्ता पीक आ सकती है और हमें क्या फिर से लॉकडाउन करना पड़ेगा? जी देखिए, मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल अगर पीक हमारी या नंबर ऑफ केसेस बहुत तेजी से बढ़ जाते हैं तो यकीनन हुकूमत को इस पे सोचना पड़ेगा और स्ट्रिक्ट फैसले करने पड़ेंगे, सख्त फैसले करने पड़ेंगे, क्योंकि इस वक्त उनके नज़दीक एक माशी प्रॉब्लम भी है, लोगों के कारोबार का भी मसला है। लेकिन हम समझते हैं कि अगले 2-3 हफ्ते जो है वो शायद बहुत क्रूशियल है और शायद
एक कैलकुलेशन के मुताबिक ईद के फौरन बाद या ईद से पहले वो शायद पीक आ जाए, और या फिर इसमें अल्लाह ताला की मेहरबानी होगी कि सब कुछ ऐसे ही चलता रहे और फिर हमारा जो है वो कोई ऐसी हमें परेशानी अल्लाह ताला ना दे। लेकिन जो हम तमाम मुल्कों के हालात देख रहे हैं, जो हम यूएई में देखा हमने अमेरिका के अंदर देख रहे हैं, हम यूके के अंदर देख रहे हैं, हम इटली में देख रहे हैं, वो हमें बार बार उसको देख के हमें डर लगता है कि खुदा ना खास्ता पाकिस्तान में भी कोई ऐसी सूरत होती है तो हमारा तो हेल्थ का निज़ाम बहुत ही वीक है, हमारा सिस्टम बहुत खराब है, हमारे यहाँ बहुत मुश्किल हो जाएगी कोरोना के मरीज को संभालना, क्योंकि हम नॉर्मल दिनों में तो हम मरीजों को सही तरह से मैनेज नहीं कर पा रहे थे। बिल्कुल डॉक्टर साहब, गुज़श्ता रोज से जब लॉकडाउन में नरमी हुई है तो लोगों का एक तासुर ये उभरा है कि शायद कोरोना खत्म हो गया है और इसी वजह से लोगों ने एहतियाती तदाबीर की धज्जियां उड़ा दी हैं। अब जब आप ये कह रहे हैं कि खुदा ना खास्ता ईद के बाद पीक एक्सपेक्टेड है या पीक आ सकती है, अल्लाह ना करे अगर पीक आती है, तो पीक आने से क्या मुराद है? जब डॉक्टर हजरात ये कहते हैं या हेल्थ केयर का अमला ये कहता है कि पीक आ सकती है, हुकूमत को भी कहते रहे, आप सख्त अहकामात भी हुकूमत की तरफ से एक्सपेक्ट करते रहे, वो नहीं आ रहे, ये पीक आने से क्या मुराद है? ज़रा आप आम आदमी के लिए समझा दीजिए। देखिए, पीक आने से मुराद हमारी ये है कि नंबर ऑफ केसेस वो दिन जो कि बहुत ज्यादा होंगे और 4-5 दिन अच्छे खासे केसेस हमारे आ जाएंगे जो कि हमारे होश उड़ाने के लिए काफी होंगे, उसको हम कह सकते हैं पीक। और जहां से हमारा डिक्लाइन शुरू होगा, यानी कि नंबर ऑफ केसेस कम होने शुरू हो जाएंगे, हम समझ जाएंगे कि जी ये हमारा पीक था और अब केसेस कम होने शुरू हो गए हैं। तो अब ये देखना ये होगा कि कम उस वक्त होंगे जब हम प्रॉपर इसको मैनेज करेंगे, और प्रॉपर मैनेज करने का वही सिस्टम है कि अगर हुकूमत ने आपको इजाजत दी है बाजार जाने की या दुकान खोलने की, तो खुदारा इसमें सोशल डिस्टेंसिंग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसको अडॉप्ट करना पड़ेगा, उसको फॉलो करना पड़ेगा। और उसके बाद दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो मास्क लगाना पड़ेगा हर आदमी को। मैं समझता हूँ कि आपके तवज्जुह से मैं एक दफा फिर हुक्मरान से रिक्वेस्ट करता हूँ कि मास्क की एक कानूनी शक्ल दे दी जाए कि जो आदमी बाहर निकलेगा घर से वो मास्क जरूर लगाएगा, अदरवाइज उसके ऊपर कोई पनिशमेंट हो। अगर गाड़ी के अंदर या स्कूटर पे अगर वो पास नहीं लगाया हुआ है तो उसकी स्कूटर रोक ली जाए, कुछ न कुछ ऐसी सजा दी जाए जिससे कि लोग मजबूर हो और मास्क लगाना बहुत जरूरी हो, ताकि मास्क के जरिए ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है इससे बहुत बचत हो सकती है। तो सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क लगाना बहुत कंपलसरी कर दिया जाए, और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर हम तैयार रहे बहुत बड़े नंबर ऑफ केसेस के बढ़ने के और खुदा ना खासा बहुत ज्यादा अमवात के, और फिर हुकूमत यकीनन मजबूर होगी कि ये तमाम कारोबार बंद करने पड़ेंगे, आपके तमाम चीजें, और अल्लाह ना करे कि हमारी ईद जो है वो हमारी ऐसी हो जाए कि हम ईद के दिन घर बैठे हो और सारा कुछ बंद हो। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि अब चूंकि हुक्मरान ने सारी जिम्मेदारी अवाम पे डाल दी है, तो हम अवाम से रिक्वेस्ट करते हैं कि अब हमारी अवाम को चाहिए कि ये अपनी मदद आपके तहत इस बीमारी के फैलाव को रोके और इसके फैलाव के जितने भी एहतियाती तदाबीर बताए गए हैं उस पर अमल करें, क्योंकि एक ही फार्मूला है कि जान है तो जहान है, और जान है तो फिर माल भी है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके कीमती वक्त के लिए। सेक्रेटरी जनरल पीएम में डॉक्टर कैसाद हमारे साथ मौजूद थे। गुफ्तगू आपने सुनी, हुकूमत को संजीदा इकदाम लेने होंगे, लेकिन हुकूमत तो तालीमी पॉलिसी के ऊपर भी वफाक और सिंध के तनाज़े का शिकार दिखाई देती है। वहाँ पर भी वफाक और सिंध लड़ रहे हैं, मुनकसिम है। ये क्या मामला है, इसको उठाएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मुल्क में तालीमी इदारों को खोलने के हवाले से भी वफाक और सिंध एक पेज पर दिखाई नहीं देते। एक जानिब वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद 15 जुलाई को तालीमी इदारे खोलने के बयान पर कायम है, तो दूसरी जानिब वजीर तालीम सिंध सईद गनी ने कहा है कि सिंध में स्कूल 1 जून से नहीं खोल रहे और नई तारीख का ऐलान बाद में करेंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के बाद अब हमें अपना लाइफ स्टाइल तब्दील करना है, ताहम बच्चों की तालीम जारी रखने के लिए मुख्तलिफ मॉडल्स पर काम कर रहे हैं, क्योंकि मुमकिन है कि स्कूल 6 माह तक ना खुलें।
اس لیے ہم ذہنی طور پر تیار ہیں. بچوں کو بغیر امتحانات کے پروموٹ کرنے سے متعلق سعید غنی نے کہا کہ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود خود کہہ رہے ہیں کہ میٹرک اور انٹر کے طلباء کو پروموٹ کرنے میں کچھ مسائل ہیں کیونکہ بورڈز کے قوانین کے مطابق امتحانات کے بغیر پروموٹ نہیں کیا جا سکتا. یہی وجہ ہے کہ بنائی گئی ہے تاکہ طلباء کے حوالے سے تمام مسائل حل کیے جا سکے. سعید غنی کیا کہہ رہے تھے اس کی ایک جھلک آپ کو دکھاتے ہیں. جو ہم 1 جون کو اسکولز کھول رہے تھے وہ ہم نہیں کھولیں گے. 1 جون کو ہمارے صوبہ سندھ کے اسکول نہیں کھلیں گے. البتہ نئی تاریخ جو ہے اس کا اعلان ہم ابھی نہیں کر رہے. ہم اسٹیئرنگ کمیٹی کی ایک اور میٹنگ کریں گے اور اس میٹنگ میں بھی صرف اسکولوں کے کھولنے کی تاریخ کا اعلان نہیں کریں گے بلکہ ایک مکمل جو ہمارا اکیڈمک پلان ہوگا ہم اس کو اناؤنس کریں گے. اب اگر یہی پالیسی رہی تو پرائیویٹ اسکول مالکان کو کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, اسی پر بات کریں گے. اس وقت چیئرمین آل سندھ پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن سید حیدر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ حیدر علی صاحب آپ کے وقت کے لیے. آج صوبائی وزیر تعلیم سعید غنی نے کہا ہے کہ ممکن ہے کہ آئندہ 6 ماہ تک اسکول نہ کھلیں. آپ صوبائی وزیر کے اس بیان سے متفق ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ دنیا تو کورونا کے ساتھ جینے کا ہنر سیکھ رہی ہے اور منصوبہ بندی کر رہی ہے. ہم شاید کورونا سے فرار ہونے کا منصوبہ بنا رہے ہیں. وزیر تعلیم سندھ کو ہم نے 3 روز قبل اسکول کھولنے کے متعلق اور امتحانات کے انعقاد سے متعلق جو ہے تمام SOPs آل سندھ پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کی طرف سے تیار کر کے ان کی خدمت میں ہم پیش کر چکے ہیں اور انہیں بتا چکے ہیں کہ جب سارے کاروبار SOPs کے ساتھ ہو سکتے ہیں تو تعلیمی ادارے بھی SOPs کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. صرف صوبہ سندھ میں 1 کروڑ سے زیادہ بچے اسکول کالج اور یونیورسٹیز جا رہے ہیں. یعنی یہ سمجھ لیجئے کہ اگر ان کے 1 دن یا 1 مہینے کا نقصان ہوتا ہے تو وہ 1 کروڑ مہینوں کا نقصان ہوگا. اور اگر یہ تعلیمی سال کے بہت سارے مہینے ہم اس طرح تعلیمی اداروں کو بند کر کے بیٹھ جائیں گے تو اس کا مطلب ہے پورا تعلیمی سال ہم 1 کروڑ سے زیادہ بچوں کا ضائع کرنے کے مترادف ہو جائے گی یہ بات. ٹھیک ہے, لیکن حیدر علی صاحب آج وزیر تعلیم نے کہا کہ ہم متبادل تعلیمی ماڈلز پر کام کر رہے ہیں. ہم آن لائن موڈ آف ایجوکیشن کی طرف بھی جا سکتے ہیں. اگر آن لائن ماڈل آف ایجوکیشن رائج کیا جاتا ہے تو کیا یہ آپ کو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا؟ جی میں آپ سے گزارش کر دیتا ہوں. حکومت کے جو سندھ میں سرکاری اسکول ہیں وہ تقریباً 43,000 فنکشنل اسکول ہیں اور اگر دوسرے اسکول ملا لیے جائیں تو وہ تقریباً 45,000 سرکاری اسکولز ہیں اور تقریباً 13,000 جو ہے وہ سندھ میں پرائیویٹ اسکولز ایگزسٹ کرتے ہیں. حکومت کے سرکاری اسکولز میں 45,000 سرکاری اسکولز میں 27,000 سرکاری اسکولز ایسے ہیں جن میں بنیادی سہولتیں ہی موجود نہیں ہیں. اسی طریقے سے اتنے سارے 20,000 سے زیادہ اسکولز ہیں جہاں پانی اور ٹوائلٹ کی سہولت حاصل نہیں ہے. تو ایسے حالات میں جہاں بنیادی انفراسٹرکچر ہی آپ کے پاس ٹھیک نہیں ہے, اگر آپ کوئی متبادل آن لائن سسٹم ان 45,000 اسکولوں میں بنانا بھی چاہ رہے ہیں تو مجھے یہ بتائیے کہ اس میں کتنے ماہ, کتنے سال اور کتنا وقت درکار ہوگا آپ کو اس مرحلے تک پہنچنے کے لیے. جہاں تک صوبہ سندھ کے 13,000 پرائیویٹ اسکولز کا تعلق ہے تو میں ذمہ داری اور وثوق سے کہتا ہوں کہ کراچی سے کشمور تک چند 100 اسکول یا 1,000 سے 1,500 اسکولز اس طرح کے سسٹم کو افورڈ کر سکتے ہیں کہ جہاں آن لائن کی تعلیم دی جا سکے اور اس میں بھی والدین کی دلچسپی اور ان کی موٹیویشن اور طلبہ و طالبات کی اپنی دلچسپی اور ان کی اپنی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. کہہ رہے ہیں کہ بڑے پیمانے پر ایسا کرنا عملی طور نہیں ہے. دوسری طرف اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے جو پالیسی سندھ حکومت دے رہی ہے, کیا آپ کو لگتا ہے وفاق کے ساتھ ان لائن ہے اور درست پالیسی ہے کہ اسٹوڈنٹس کو اگلی کلاسز کے اندر پروموٹ کر دینا چاہیے, ایگزامز لینے چاہیے؟ 7 مئی کے وفاقی وزیر تعلیم کے بیان پر ہم آپ ہی کے پروگرام میں اس بات کا اظہار کھل کر چکے ہیں کہ امتحانات کو منسوخ کرنا امتحانات کے ساتھ نہیں بلکہ پوری قوم کے ساتھ اور پورے طلبہ و طالبات کے ساتھ زیادتی ہے. میٹرک کے امتحانات ہوں یا 12ویں کے امتحانات ہوں, اس میں بہت مختلف قسم کے کیسز شامل ہوتے ہیں, مختلف چیزیں اس میں پیچیدگیاں ہوتی ہیں, باریک الجھنیں اس میں ہوتی ہیں. نہ پروموشن اس کا کوئی حل ہے بلکہ امتحان لینے کے تو بہت سارے مختلف اور متعدد طریقے اختیار کیے جا سکتے ہیں اور ہم نے امتحانات کے انعقاد کے لیے بھی حکومت سندھ کو, وزیر تعلیم سندھ کو تمام SOPs کے ساتھ اسٹریٹجی دی ہے اور صوبہ سندھ کے جو تعلیمی بورڈز کے چیئرمین ہیں
انہوں نے بھی جو ہے وہ امتحانات کے لیے تمام SOPs تیار کر کے حکومت کو دے دیے ہیں. لیکن آج کی جو اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس تھا اس میں پھر ایک مرتبہ وزیر تعلیم نے تعلیمی بورڈز کے سربراہان پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی ہے اور اس میں سیکریٹری اسکول ایجوکیشن اور کالج ایجوکیشن اور سیکریٹری یونیورسٹیز اور بورڈ کو بھی اس میں ممبر شامل کیا ہے. اور کل وہ صبح اپنے اجلاس میں اس کی حتمی جو ہے اس کا لائحہ عمل بنائے گی. اور انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے تمام تعلیمی بورڈز کے چیئرمین حضرات کی آج بھی اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس میں یہ رائے تھی کہ امتحانات کو ہر صورت بہر صورت منعقد ہونا چاہیے. بغیر امتحانات بچوں کو پروموٹ کرنا تعلیم کے ساتھ بڑا ہی کھلا مذاق ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ حیدر علی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. چیئرمین آل اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن حیدر علی ہمارے ساتھ موجود تھے. گفتگو آپ نے سنی. اسٹوڈنٹس اس وقت کنفیوزڈ ہیں. جہاں وفاق کو کلیئر پالیسی لینی چاہیے وہیں سندھ حکومت کو بھی ایک واضح موقف اختیار کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اسٹوڈنٹس جو اس وقت بے چینی کا تذبذب کا اور کنفیوژن کا شکار ہیں وہ کلیئر ہو سکیں اور وہ سکون اور اطمینان کا اظہار کر سکیں. بارکیف یہ تو تھا آج کا دستک. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا رکھیے گا خیال. اللہ حافظ.